औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपके मुदासिर शाह आसिफ अपने यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज का नुस्खा जो है ये मुकव्वी बा है और मैदे जिगर की गर्मी को ख़त्म करने का एक सन्यासी नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जिसके इस्तेमाल से आपके जिगर में गर्मी ख़त्म हो जाएगी, आपके मैदे की गर्मी ख़त्म हो जाएगी, अज़ाए रईसा को ताकत देगा। और ये मुकव्वी बा भी है। मुकव्वी बा नुस्खा है। मुकव्वी बा किसको कहते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। मुकव्वी बा उसको कहते हैं कोई जो ऐसी ग़िज़ाएँ या ऐसी अद्वियात जो जिस्म में जाकर जिगर को ठंडा करे, जिगर को तस्कीन दे और मुहर्रिक क़ल्ब हो, यानी कि जो दिल है इसको ताकत दे और अज़ाए रईसा को भी ताकत दे और जो मर्दाना कमज़ोरी है उसको भी ये ताकत दे। मुहर्रिक बा मुकव्वी बा इसको कहते हैं। अब ये नुस्खा जो है इंशाल्लाह मर्दाना कमज़ोरी को भी फ़ायदा करेगा। जब मैदे जिगर की गर्मी ख़त्म हो जाएगी, मसाने की गर्मी ख़त्म हो जाएगी, तो आपको मर्दाना कमज़ोरी भी नहीं रहेगी। मर्दाना कमज़ोरी के लिए भी है। और इसके अलावा अगर आपके मैदे जिगर में गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, धूप में खड़ा नहीं होया जाता, या इसके अलावा आपका पेशाब जो है वो जलन के साथ आता है, सड़ के पेशाब आता है, हाथ पाँव से जो है वो सेक निकलता है, जलन महसूस होती है, जो गर्मी की शिकायत पैदा हो गई है, तो इस नुस्खे के इस्तेमाल से एक सन्यासी नुस्खा है, बिल्कुल प्योर हर्बल नुस्खा है। सिर्फ 2 अज्जा हैं जिनके इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपके मैदे जिगर की गर्मी ख़त्म हो जाएगी और आपके अज़ाए रईसा को भी ताकत मिलेगी। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको नुकसानदेह हो, दिल को नुकसान पहुंचाए या जिगर को नुकसान पहुंचाए। आप जब नुस्खा ये देखेंगे आप खुद हैरान हो जाएंगे। बिल्कुल प्योर देसी चीज़ें हैं और मज़े का मज़ा भी है, जायके का जायका भी है। और इसके इस्तेमाल से आपकी गर्मी भी ख़त्म हो जाएगी, जिगर की गर्मी, मैदे की गर्मी ख़त्म हो जाएगी। और अगर जिगर गर्मी और मैदे की गर्मी की वजह से अगर आपको मर्दाना कमज़ोरी हो गई है, मन्नी पतली हो गई है, तो इंशाल्लाह ये भी ठीक हो जाएगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिगर या मैदे में गर्मी क्यों पैदा हो जाती है। मैदे जिगर की गर्मी जो है ये हमारी अपनी जो है कमी कोताहियों की वजह से पैदा होती है। हमारी जो ग़िज़ाएँ होती हैं, हमारा जो रहन सहन है, हमारा जो खाना पीना है, इसकी वजह से ही मैदे और जिगर में गर्मी पैदा हो जाती है। अब हमने क्या करना है, एक तो तेज़ चटपटी चीज़ें इस्तेमाल करनी है, मिर्च मसालादार चीज़ें इस्तेमाल करनी है, बाज़ारी तली हुई चीज़ें, गैर म्यारी चीज़ें जो मतलब कि गैर म्यारी तेल में बार बार तलाई की होती है वो चीज़ें इस्तेमाल करनी है, बेकरी आइटम इस्तेमाल करनी है। तो इसकी वजह से फिर क्या होगा, मैदे जिगर में गर्मी पैदा हो जाती है। क्योंकि जब हम गैर म्यारी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, ख़ास तौर पर गर्म अशिया ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे जो कि जिगर को नुकसान पहुंचाती हैं, मैदे को नुकसान पहुंचाती हैं, और इसके अलावा तेज़ मिर्च मसाला, बर्गर, शवारमा, समोसा, पकौड़ा, मतलब इस तरह की चीज़ें जब हम इस्तेमाल करेंगे तो उसकी वजह से जो है मैदे में गर्मी पैदा हो जाती है। मैदे की जो दीवारें होती हैं और जो मिर्च मसाले की वजह से जो है वो गर्म अशिया की वजह से मैदे की दीवारों में ज़ख़म हो सकता है, उनमें जो है सोजिश आ सकती है, तेज़ाबियत का मसला बन सकता है। और इसके अलावा अगर आप रात को खाना खाकर सो जाते हैं या रात को दूध पीते हैं, दूध पीने के बाद फ़ौरन सो जाते हैं, तो उसकी वजह से भी जो है मैदा जो है ये ख़राब हो जाता है। इसमें गैस, तेज़ाबियत, एसिडिटी वगैरह जो है ये पैदा हो जाती है और जिसकी वजह से फिर आगे जिगर जो है ये भी ख़राब हो जाता है। तो कोल्ड ड्रिंक्स जो है, कोल्ड ड्रिंक्स भी जो है ये मैदे को ख़राब करती है और जिगर को जो है ख़राब करती है। तो कोल्ड ड्रिंक्स का भी आपने जो है परहेज़ करना है, गर्म अशिया से भी आपने परहेज़ करना है, चटपटी तली चीज़ों से भी आपने परहेज़ करना है, जिसकी वजह से जो है मैदे और जिगर में गर्मी पैदा हो जाती है। ये नुस्खा जो है खून की कमी को भी पूरा करेगा। अगर आपके अंदर जो आपका खून है उसकी HB जो है ये डाउन हो गई है, HB लेवल कम हो गया है, खून की कमी पैदा हो गई है, चेहरे पे जो है वो सुर्खी ख़त्म हो गई है, चेहरा जर्द हो गया है, हाथ जर्द हो गया, आंखें जर्द हो गई हैं, तो खून की कमी को भी पूरा करेगा। और इसके अलावा मैदे जिगर की गर्मी को ख़त्म करेगा, मैदे को ठंडा करेगा, जिगर को ठंडा करेगा और दिल को ताकत देगा। इसके साथ साथ मर्दाना कमज़ोरी जो हो गई है तो मर्दाना कमज़ोरी को भी जो है ये फ़ायदा देगा। नाज़रीन, ये एक सन्यासी बाबे से नुस्खा मिला है जिसका तजर्बा है, जिसने अपने हाथों से कई मरीज़ों को जो है बना कर दिया है और उसको उसका रिज़ल्ट मिला है, उसको फ़ायदा हुआ है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये नुस्खा जो है ये आपके साथ शेयर किया जाए, ताकि जो है अगर आपको कोई ऐसा मसला हो, और इसमें कोई मसला है भी नहीं, तो इसमें कोई साइड इफेक्ट वाली बात ही नहीं है। अगर आपको मैदे की गर्मी है, जिगर की गर्मी है, मर्दाना कमज़ोरी है, गर्मी की वजह से मर्दाना कमज़ोरी हो गई है, मन्नी का पतलापन है, मन्नी जो है वो कम बनती है, तो उसके लिए आप ये नुस्खा बना कर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा हो। ख़ास तौर पर गर्मी के मौसम में जो है गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है, धूप में चलना मुश्किल हो जाता है, धूप में बैठना मुश्किल हो जाता है। तो
تو ایسے لوگوں کے لیے ایک زبردست نسخہ ہے، انمول نسخہ ہے، جس کے استعمال سے انشاءاللہ معدے جگر کی گرمی ختم ہو جائے گی اور خون کی کمی بھی جو پوری ہوگی۔ تو ناظرین اس کی طرف چلتے ہیں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، آپ ہمارا چینل آصف عمر اپنے یوٹیوب چینل لائک شیئر ضرور کر دیں، اور ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بر وقت آپ کے نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی اور آپ ہماری ہر ویڈیو سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کرنا ہے، آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے، آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض کی ویڈیو مل جائے گی، اس کی علامات بتائی ہوئی ہیں اور اس میں پرہیز بھی بتایا گیا ہے کہ یہ جو بیماری ہے یہ کس وجہ سے پیدا ہوتی ہے، اس کی علامات کیا ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں، اور اس کے لیے آپ کو کس چیز کا پرہیز کرنا چاہیے۔ ناظرین ہر مرض کی ویڈیو الحمدللہ تمام مردانہ امراض، تمام زنانہ امراض، بچوں کے امراض اور جنرل امراض، ہر مرض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے۔ اب آپ کے کسی دوست کو، آپ کے رشتہ دار کو، کسی احباب کو، کسی کو بھی کوئی بیماری ہو، آپ ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کروائیں۔ آپ ویڈیو بھی شیئر کر سکتے ہیں، ہمارے چینل بھی آپ ان کو جو ہے وہ شیئر کرا سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ان میں سے کوئی بھی آپ نسخہ استعمال کریں گے تو آپ کو اس کا 100% ہی فائدہ ہوگا۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کے ذرا نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک عدد تربوز لینا ہے، جس کو ہندوانہ کہتے ہیں، تربوز کہتے ہیں، یہ آپ نے بڑا لینا ہے، بڑے سائز کا لینا ہے۔ تو یہ آپ نے ایک عدد لینا ہے، اور آپ نے اس کو اب کرنا کیا ہے، آپ نے اس کی ٹکی لگا لینی ہے، بڑی سی ٹکی لگا کے آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر کا جو گودا ہوتا ہے اس کو آپ نے مسل لینا ہے، ہاتھوں سے مسل لیں یا کسی مشین کی مدد سے جو ہے آپ جو ہے اس کا اندر والا جو گودا ہوتا ہے آپ نے اس کو اچھی طرح سے مسل کر آپ نے اس کا پانی بنا لینا ہے۔ ہندوانے کے اندر ہی اندر آپ نے، تربوز کے اندر ہی اندر آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اس کو باہر نکالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے جب اس کا پانی بنا لینا ہے اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے، اس میں جو کشمش ہوتی ہے اچھی قسم کی صاف ستھری جو ہے آپ نے ایک پاؤ کشمش لینی ہے، اس کو آپ نے اچھی طرح سے دھو لینا ہے، دھو کر آپ نے اس کو صاف کر لینا ہے، اور اس کے اوپر جو ڈنڈیاں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی ان کو بھی آپ نے اتار لینا ہے۔ اب آپ نے اس کو جو ہے یہ تربوز میں ڈال کر آپ نے اس کی ٹکی لگا کے ٹکی بند کر کے 8 سے 10 دن کے لیے آپ نے اس کو فریج میں رکھ دینا ہے تاکہ یہ خراب نہ ہو جائے۔ اب اس کو اتارنا نہیں ہے، ٹکی کو اتارنا نہیں ہے، اس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 8 سے 10 دن کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو نکالنا ہے۔ نکالنے کے بعد آپ نے اس کو اچھی طرح سے مسلنا ہے، ہاتھ سے مسل لیں، اور اس کو آپ نے باہر نکال کر پانی اس کا سارا آپ نے باہر نکال لینا ہے، اور کشمش بھی اس میں موجود رہے گی، یہ پھول چکی ہوگی۔ آپ نے کیا کرنا ہے، پھر اس کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے، گرائنڈ کر کے آپ نے اس کا شربت بنا لینا ہے، چاہے تو آپ اس میں پانی اور بھی شامل کر سکتے ہیں۔ آپ نے اس کا شربت بنا لینا ہے، شربت بنا کر آپ نے اس کو چھان لینا ہے، چھاننے کے بعد آپ نے اس کی بوتلیں بھر کر اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ اب آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے استعمال کرنا ہے 4 چمچ یا آدھا کپ، جو چھوٹا کپ ہوتا ہے یہ آدھا کپ، اور یا آپ نے 4 چمچ جو بڑے 4 چمچ ہے یہ آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ روزانہ استعمال کرنا ہے، صرف ایک بار استعمال کر لیں، جس وقت مرضی چاہیں آپ استعمال کریں، صبح دوپہر شام جس وقت چاہیں آپ نے صرف روزانہ ایک بار ہی آپ نے 4 بڑے چمچ یا آدھا کپ جو ہے یہ آپ نے شربت استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ جیسے جیسے آپ یہ پیتے جائیں گے آپ کے چہرے کی رنگت نکھرتی جائے گی، معدے کی گرمی ختم ہوتی جائے گی، جگر کی گرمی ختم ہوتی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو کمزوری کا مسئلہ ہے تو آپ کی کمزوری بھی ٹھیک ہو جائے گی، اعصاب کو طاقت ملے گی، اعضاء رئیسہ جو ہے ان کو طاقت ملے گی، خون کی کمی پوری ہو جائے گی، چہرہ آپ کا نکھر جائے گا، رنگت آپ کی نکھر جائے گی۔ بہت زبردست نسخہ ہے، بنا کر استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلے ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔